अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर तलत अफजा माइक्रो इकोनॉमिक्स के तीसरे लेक्चर के साथ हाजिर है। आज का लेक्चर शुरू करने से पहले हम ये देखेंगे कि हमने पिछले लेक्चर में क्या क्या टॉपिक्स कवर किए। पिछले लेक्चर में सबसे पहले हमने इकोनॉमिक्स को डिफाइन किया कि दिस इज द रिलेटेड टू द प्रॉब्लम ऑफ स्केर्सिटी। आपके रिसोर्सेज स्केर्स हैं एंड दे हैव अल्टरनेटिव यूजेस। फिर हमने फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को देखा और हमने बात की कि हमारे पास 5 कैटेगरीज ऑफ द फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है और हमने शुरू किया नेचुरल रिसोर्सेज, फिर हमने बात की लेबर रिसोर्स की एंड देन वी टॉक्ड अबाउट द फिजिकल कैपिटल, ह्यूमन कैपिटल एंड फाइनली एंटरप्रेन्योरशिप। फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की बात करने के बाद हमने प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर को देखा और हमने देखा कि सोसाइटी जो है स्केर्स रिसोर्सेज के अल्टरनेटिव यूजेस को सामने रखते हुए सबको अगर एफिशिएंटली यूटिलाइज करे और फुली यूटिलाइज करे तो उसके पास क्या क्या प्रोडक्शन पॉसिबिलिटीज आ जाती हैं और उन्हीं एफिशिएंट पॉइंट्स में से किसी एक पॉइंट पे सोसाइटी ने ऑपरेट करना होता है। आज के लेक्चर में जो टॉपिक्स हम कवर करने वाले हैं वो शुरू होते हैं नॉमिनल वर्सेस रियल प्राइसेस पे, यानी हम प्राइस लेवल को ओवरऑल देख रहे हैं कि एक प्राइस जो हम बात करते हैं नॉर्मल रूटीन में आम फहम जिंदगी में दे आर नॉमिनल प्राइसेस। दूसरी जो है वो रियल प्राइसेस हैं। तो हम देखेंगे कि नॉमिनल प्राइस क्या है, रियल प्राइस क्या है। जो अगला टॉपिक आज हम कवर करेंगे वो है सप्लाई और डिमांड। सप्लाई और डिमांड के आज हम सिर्फ बेसिक कॉन्सेप्ट्स जो हैं उनको देखेंगे और हम ये देखेंगे कि ये सप्लाई और डिमांड जो है मिलकर मार्केट मैकेनिज्म में किस तरह इंटरेक्ट करते हैं और मार्केट की प्राइस कैसे डिटरमिन होती है। अब हम शुरू करते हैं नॉमिनल और रियल प्राइसेस के साथ। फर्स्ट ऑफ ऑल, हाउ वी डिफाइन नॉमिनल प्राइस। नॉमिनल प्राइस इज द एब्सोल्यूट प्राइस और करंट डॉलर प्राइस ऑफ ए प्रोडक्ट और सर्विस एट विच इट इज सोल्ड। दूसरी जो है वो आपकी रियल प्राइस है। रियल प्राइस इज नोन एज द कांस्टेंट डॉलर प्राइस और इट इज अ रिलेटिव मेजर ऑफ प्राइस। नाउ इट इज रिलेटिव इन रिलेशन टू सम एग्रीगेट मेजर। अब जब हम एग्रीगेट मेजर्स को देखते हैं तो हमारे पास कौन सी एग्रीगेट मेजर है? कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स CPI is one of the aggregate measures. Although कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के साथ साथ हमारे पास एक प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स भी होता है, लेकिन नॉर्मली जो हम कॉमन लाइफ में आम लाइफ में जो यूज करते हैं एज अ बेस फॉर द रिलेटिव प्राइसेस वो हम कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को ही लेते हैं। व्हाट इज बेसिकली योर कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स? Consumer price index is a weighted average basket of certain prices in an economy. अब जब हम कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को देखते हैं तो उसमें एक इम्पॉर्टेंट वेरिएबल आ जाता है बेस ईयर। बेस ईयर वो ईयर होता है जिसके मुताबिक हम कहते हैं कि अज्यूमिंग उस साल का जो नॉमिनल प्राइस है दैट इज इक्वलेंट टू 100 इन योर बेस ईयर, और फिर इन रिलेशन टू दैट बेस ईयर हम दूसरे प्राइसेस सालों की जो प्राइसेस हैं वो कैलकुलेट करते हैं। अब फार्मूला कि किस तरह कैलकुलेट की जाती है कि आपकी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, उसके लिए हमें इस स्लाइड को रेफर करना पड़ेगा। अगर आप स्लाइड को देखें तो उसमें फार्मूला दिया गया है कि आपकी रियल प्राइस, और हमने यहाँ पे एज्यूम किया है कि देयर इज सर्टेन बेस ईयर, can be any year 1988, 1983, 97, 96। इसीलिए जनरल फार्मूला में लिखते हुए आप देखें रियल प्राइस के नीचे हमने बेस ईयर इज इक्वल टू 100, दैट बेस ईयर कैन बी एनी ईयर, दैट इज इक्वल टू कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स इन दैट सिलेक्टेड बेस ईयर डिवाइडेड बाय द कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स इन करंट ईयर। करंट ईयर इज द ईयर फॉर विच वी आर ट्राइंग टू कैलकुलेट द रियल प्राइस. And then we are going to multiply that with the nominal price of the base year, which is current year. Now, keeping this formula in mind, let's take an example. Now, in this example, we are trying to calculate the real prices of milk. The first column is giving us the years. We start with the year 1970.
1980 is the next, and then is 1999. The second column is the nominal price of milk. Nominal price of milk is 40 cents in 1970, 65 cents in 1980, and $1.05 in the year 1999. अब जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, जो हमारी एग्रीगेट मेजर है, that is 38.8 in the year 1970, 82.4 in 80, and 167.0 in the year 1999. अब लास्ट कॉलम ने हमने कैलकुलेट किया है रियल प्राइसेस बाय यूजिंग द नॉमिनल प्राइसेस एंड द कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स फॉर ऑल ऑफ दीज 3 years, 70, 80 एंड 99. अब इसमें हमने इसको कैसे कैलकुलेट किया है? रियल प्राइस ऑफ मिल्क. अब बेस ईयर हमने क्या सेलेक्ट किया है? बेस ईयर इज इन 1970 डॉलर्स, विच मीन्स कि आपका बेस ईयर इज 1970. अकॉर्डिंग टू द प्रीवियस फार्मूला, द फार्मूला इज कि आपकी रियल प्राइस फॉर द ईयर 1970 इज इक्वल टू कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स फॉर द बेस ईयर, विच अगेन इज 1970, डिवाइडेड बाय the consumer price index of the current year, which in this case is again 1970. So we have 38.8 divided by 38.8, and then we are going to multiply it by the current nominal price in the year 70, which is 0.40, so that remains 0.40. In other words, what we have done is कि 1970 की nominal price को ही बेस ईयर 1970 लेके रियल प्राइस में जब हम कन्वर्ट करते हैं तो वही 0.40 रहता है, क्योंकि बेस ईयर और करंट ईयर इज द सेम. लेकिन ये सिचुएशन 1980 और 1999 में नहीं रहेगी. अगर 1980 की लेते हैं तो नॉमिनल प्राइस इज 0.65, और जब हम सीपीआई को देखते हैं तो दैट इज 82.4, और जब हम कैलकुलेट करते हैं रियल प्राइस फॉर द ईयर 1980 व्हेन द बेस ईयर सेलेक्टेड इज 1970, तो हमारे पास क्या आ रहा है? हमारे पास है 38.8, विच इज द कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स फॉर बेस ईयर, विच इज 1970 बेस ईयर, डिवाइडेड बाय द सीपीआई ऑफ द करंट ईयर ऑफ 1980, 82.4, multiplied by the nominal price for the year 1980, which is 0.65. Therefore, real prices for the year 1980, taking a base year of 1970, is 0.31. Then the last thing is 1999. 1999 nominal prices of the milk, they have risen from 0.65 to 1.05. But the CPI has also increased from 82.4 to 167. Now when we are calculating the real price for the year 1999, what we do is take the base year CPI 38.8 for the year 1970 divided by the CPI for the year 1999, which is 167, and we are going to multiply it by the nominal price of the milk for the year 1999. Therefore, the calculated real price for the year 1999 is 0.24 when the base year is 1970. Now let's look at the trend. The trend in the nominal price is a continuous increase from 0.40 to 0.65 to 1.05. Now let's look at the trend in the real prices. The trend has been reversed. We started with a higher price of 0.40 real terms, then 0.31 and 0.24. How did that happen? Now, what is the real story? The real story is that our CPI, which is the relative measure of prices during the same time period, the CPI has increased from 38.84 in 1970 to 82.4 and finally to 167.04. So the increase in CPI is relatively more than the increase in nominal prices. That's why our real prices, they are reflecting a declining trend, because this is in terms of the base year, which is 1970. अब अगली स्लाइड को देखते हैं. अगली स्लाइड पे हमने एक प्रोडक्ट और एक सर्विस की एग्जाम्पल ली है. प्रोडक्ट हमने एग सेलेक्ट की है, जबकि सर्विस हमने कॉलेज एजुकेशन सेलेक्ट की है. स्लाइड को देखते हुए आपका फॉर्मूला क्या होगा? रियल प्राइस ऑफ एग्स इज इक्वल टू
Now, when we are saying real prices of egg, again we are calculating it for the year 1998. Our base year is the same base year which is 1970. अब इसमें हम फिर न्यूमरेटर में बेस ईयर का CPI which is 38.8, 1970 का CPI divided by the CPI for the year 1998 which is 163 multiplied by the current nominal price of eggs in the year 1998. अब अगर हम सर्विस जो कि कॉलेज एजुकेशन की बात कर रहे हैं, अगेन इसमें हमने सेलेक्ट किया है बेस ईयर 1970 का, 1998 की रियल प्राइसेस, CPI of the year 1970 divided by the CPI for the current year which is 1998, 163 multiplied by the nominal price of education for the year 1998 which is 19,213 and the real is 4,573. अब जब हमने एक्सप्रेस किया बेस ईयर को की टर्म्स में तो 4,573 इज द कॉलेज एजुकेशन रियल टर्म्स एक्सपेंडिचर, लेकिन जब हम नॉमिनल टर्म्स में देख रहे हैं तो 19,213. वाई? बिकॉज वी हैव टेकन इनटू कंसिडरेशन कि हम कंसिडर कर रहे हैं इन रिलेशन टू द बेस ईयर विच इज 1970. अब इस स्लाइड को देखें, इसमें हमने सारे ही बेस ईयर 1970 को रखते हुए एग्स और कॉलेज एजुकेशन के लिए रियल टर्म्स में कैलकुलेशंस की हुई है. 1970, 1975, 1980, 1985, 1990 एंड देन 1998. पहले कॉलम में हमने क्या लिया है? वी आर टॉकिंग अबाउट द कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स 38.8, बट हियर वी हैव मेड अ चेंज कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का बेस ईयर इज 1983 और उसके बाद हमने नॉमिनल प्राइसेस लिए एग्स की एंड एजुकेशंस की, और बॉटम हाफ जो है और द बॉटम 2 लाइंस जो है उसमें हमने लिया है रियल प्राइसेस इन टर्म्स ऑफ 1970. अगर आप इस ट्रेंड को देखें, फार्मूला वही यूज किया है हर साल के लिए जो कि प्रीवियस स्लाइड में है, तो हमारे रियल प्राइसेस 1970 के कॉन्टेक्स्ट में एग्स के प्राइसेस जो हैं दे आर डिक्लाइनिंग अप टू ईयर 1985. उसके बाद थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है 29 सेंट्स टू 0.30 एंड देन अनदर डिक्लाइनिंग ट्रेंड 1998 में 0.25 और 25 सेंट्स. ऑन एवरेज आपके एग्स जो हैं वो डिक्लाइनिंग ट्रेंड शो कर रहे हैं रियल प्राइसेस में, जबकि नॉमिनल प्राइसेस में देखें तो एक ऑलमोस्ट कंटिन्यूअस ऑन एवरेज कंटिन्यूअस इंक्रीजिंग ट्रेंड है. कॉलेज एजुकेशन में देखें तो आपके पास नॉमिनल टर्म्स में एजुकेशन की प्राइस बढ़ रही है और रियल टर्म्स में 1970 बेस ईयर में आपके पास कॉलेज एजुकेशन जो है वो मिक्स्ड ट्रेंड दिखा रही है, पहले डिक्रीजिंग एंड देन उसके बाद increasing trend. Why it has happened that way? Because of the fact that these prices are calculated keeping in mind a CPI, consumer price index, a relative term which is expressed in base year of 1970 as 100. अब हम आज के दूसरे टॉपिक की तरफ जाते हैं जो कि डिमांड एंड सप्लाई के बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में है. डिमांड एंड सप्लाई का टॉपिक माइक्रो इकोनॉमिक्स के टॉपिक्स में सबसे इम्पॉर्टेंट एंड प्रिलिमिनरी टॉपिक है. हम शुरू करेंगे सप्लाई के कॉन्सेप्ट के साथ और उसके बाद डिमांड का कॉन्सेप्ट करेंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल, हाउ डू वी डिफाइन सप्लाई कर्व? सप्लाई कर्व शोज हाउ मच of a good producers are willing to offer for sale at a given price, provided that rest of the factors affecting supply are held constant. अब इसी रिलेशनशिप को क्वांटिटी एंड सप्लाइड एंड द प्राइस रिलेशनशिप को हम इक्वेशन की सूरत में भी लिख सकते हैं जो कि स्लाइड में दी गई है. क्वांटिटी सप्लाइड इज अ फंक्शन ऑफ प्राइस. अब इसमें देयर आर अदर वेरिएबल्स. अगर हम ओवरऑल सप्लाई को देखना चाहें तो सप्लाई के अंदर और वेरिएबल्स भी शामिल है, लेकिन उसी इक्वेशन को अगर हम ग्राफिकली रिप्रेजेंट करना चाहें तो इस स्लाइड की मदद से हम दिखा सकते हैं. इस स्लाइड में
हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे या एक्स एक्सिस पे हमने क्वांटिटी सप्लाइड ली है। ये इस इक्वेशन ही की ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। एक्स एक्सिस पे वी आर शोइंग क्वांटिटी सप्लाइड और वाई एक्सिस पे हम प्राइस डॉलर पर यूनिट के हिसाब से ले रहे हैं। अब ये कर्व जो एस कर्व है दैट इज बेसिकली द सप्लाई कर्व। आपका सप्लाई कर्व हमेशा अपवर्ड स्लोपिंग होता है। अपवर्ड स्लोपिंग का मतलब ये है कि जो वेरिएबल आपका एक्स एक्सिस पे है और जो वेरिएबल आपका वाई एक्सिस पे है वो आपस में पॉजिटिवली रिलेटेड हैं और एक ही डायरेक्शन में मूव करते हैं। अब इस स्लाइड पे अगर हम देखें तो पहला पॉइंट जो है उसके ऊपर आपकी प्राइस है P1। एट दैट प्राइस आपके प्रोड्यूसर्स आर विलिंग टू ऑफर Q1 क्वांटिटीज फॉर सेल। अब अगर प्राइसेस उनको बेहतर ऑफर की जाती हैं, इफ द प्राइसेस दे इंक्रीज फ्रॉम P1 टू P2, तो इस वक्त आपकी क्वांटिटी सप्लाइड Q1 से Q2 होगी, बढ़ जाएगी। क्योंकि जब भी रियल लाइफ में देखें कि अगर आप कोई चीज बेच रहे हैं, प्रोड्यूस कर रहे हैं, बेच रहे हैं, इस वक्त प्रेवलेंट मार्केट प्राइस अगर 10 रुपए है, मे बी आप 100 यूनिट सेल करना चाहें, किसी मार्केट फैक्टर की वजह से, किसी फैक्टर की वजह से आपकी प्राइसेस जो हैं वो बढ़ गई हैं 10 से 15। जब प्राइस बढ़ गई है 10 से 15 तो आप भी उस इंक्रीज इन प्राइस का बेनिफिट लेते हुए ज्यादा क्वांटिटी ऑफर करना चाहेंगे फॉर सेल। अब यही रिलेशनशिप जो है आपका पॉजिटिव रिलेशनशिप है कि व्हेनेवर प्राइसेस दे इंक्रीज, क्वांटिटी सप्लाइड विच आर ऑफरिंग बाय द प्रोड्यूसर्स दे आल्सो इंक्रीज। प्राइस के अलावा भी चंद और वेरिएबल्स हैं जो कि आपके सप्लाई को अफेक्ट करते हैं। प्राइस जो है वो सिर्फ क्वांटिटी सप्लाई को अफेक्ट करता है, जबकि जो दूसरे वेरिएबल्स हैं वो आपकी ओवरऑल सप्लाई को अफेक्ट करते हैं। अब ये दूसरे वेरिएबल कौन कौन से हैं? उनमें आ जाएगी आपकी प्राइसेस ऑफ द फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, यानी लेबर की प्राइसेस, रॉ मटेरियल की प्राइसेस, आपकी कैपिटल की प्राइस। ये सारी प्राइसेस जो हैं वो आपके सप्लाई कर्व को अफेक्ट करेंगी बाय शिफ्टिंग द सप्लाई कर्व। चेंज आएगी सप्लाई में और जो चेंज होगी सप्लाई की वो शिफ्ट ऑफ के कर्व से शो की जाती है। इस सिंपल सप्लाई कर्व के ऊपर हमारे पास दो कॉम्बिनेशन है। लोअर प्राइस P2 के ऊपर हमारी क्वांटिटी सप्लाइड इज Q0। जब प्राइस बढ़ जाती है, P2 से P1 हो जाती है, तो हमारी क्वांटिटी सप्लाइड भी बढ़ जाती है, Q1 पे हो जाती है। अब हम ये देखते हैं कि आपकी प्राइस में कोई चेंज नहीं आया, लेकिन आपकी कॉस्ट ऑफ द रॉ मटेरियल जो है वो कम हो गई है, जिसकी वजह से उसी बजट में रहते हुए आप प्रोड्यूसर्स दे कैन प्रोड्यूस मोर, दे कैन परचेज मोर रॉ मटेरियल बिकॉज ऑफ द डिक्रीज प्राइस। अब ये ब्रोकन लाइन जो है एस प्राइम वाली, दैट इज बिकॉज ऑफ द शिफ्ट इन द रॉ मटेरियल। अब आप प्राइसेस कॉम्बिनेशन को देखें, P2 ओल्ड प्राइस नो चेंज, लेकिन प्रीवियस रॉ मटेरियल प्राइस की वजह से आपकी क्वांटिटी सप्लाइड Q0 थी। अब रॉ मटेरियल की प्राइस गिरने की वजह से ब्रोकन लाइन पे शिफ्ट हुआ, तो P2 प्राइस के ऊपर ही प्रोड्यूसर्स Q1 क्वांटिटी सप्लाई कर सकते हैं, दे आर विलिंग टू सप्लाई दैट। अब हायर प्राइस लेवल P1 विदाउट द डिक्रीज इन द रॉ मटेरियल प्राइस आपकी क्वांटिटी सप्लाइड इज Q1, लेकिन मटेरियल प्राइसेस गिरने की वजह से आपकी क्वांटिटी सप्लाइड जो है P1 के ऊपर बढ़ के Q2 हो गई है। ये चेंज, ये शिफ्ट इन द कर्व इज ड्यू टू द डिक्रीज इन द रॉ मटेरियल प्राइस। ये प्राइस के साथ चेंज होने की वजह से चेंज नहीं आई क्वांटिटी सप्लाइड में। अगर हम समराइज करना चाहें तो हम कहते हैं कि हमारा जो सप्लाई है वो नॉन प्राइस फैक्टर्स की वजह से डिटरमिन होता है, यानी उसमें आपके पास आ जाती है कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल, कॉस्ट ऑफ लेबर, और उसमें आ जाती है आपके पास कॉस्ट ऑफ कैपिटल।
اس کے ساتھ ساتھ ٹیکنالوجیکل امپروومنٹ کی وجہ سے بھی اگر آپ کی ایفیشنسی پروڈکشن کی بڑھ جاتی ہے تو آپ کی پرائس چینج ہونے کے بغیر بھی آپ کی کوانٹٹی سپلائڈ بڑھ جاتی ہے. یہ ساری جو ہے ریلیشن شپ دس از نون ایز چینج ان سپلائی نان پرائس آئٹم کی وجہ سے اور شفٹ ان دا سپلائی کرو. جو دوسری طرح کی چینج آتی ہے دیٹ از چینج ان دی کوانٹٹی سپلائڈ. اب کوانٹٹی سپلائی کی چینجز جو ہیں وہ آپ کی نان پرائس آئٹم سے نہیں آتی, نان پرائس فیکٹر سے نہیں آتی, دیٹ از ڈیو ٹو دی چینج ان دی پرائس اٹ سیلف. اور وہ ریلیشن شپ ہے کہ اگر آپ کی پرائس بڑھتی ہے تو کوانٹٹی سپلائڈ بھی بڑھے گی, اگر پرائس کم ہوتی ہے تو کوانٹٹی سپلائڈ بھی کم ہو جائے گی. اب ہم جائیں گے ڈیمانڈ کی طرف. ڈیمانڈ میں سب سے پہلے ہم ڈیفائن کرنا چاہیں گے کہ what is a demand curve. Demand curves shows that at a given price level how much buyers or consumers they are willing to purchase, provided all other non-price items are held constant. اب اسی ریلیشن شپ کو ہم ایک گراف کی شکل میں بھی شو کر سکتے ہیں. سلائیڈ کو دیکھیے گا. ہم ہاریزونٹل ایکسس یا ایکس ایکسس پر کوانٹٹی لے رہے ہیں, ورٹیکل ایکسس میں ہم پرائس لے رہے ہیں. پرائس از ان ٹرمز آف پر یونٹ اور کوانٹٹی از ان اینی یونٹس. یہ ایک ڈاؤنورڈ سلوپنگ کرو ہے جس میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایٹ ہائر پرائسز کوانٹٹیز demanded as less, at lower prices quantity demanded as more. یہ ایکسپیرئنس ہم اپنی ڈیلی روٹین لائف میں بھی دیکھتے ہیں کہ اگر ایک آئٹم 10 روپے پر یونٹ بک رہا ہے تو ہم چاہیں گے کہ جتنی ہماری ضرورت ہے ہم اتنی ہی لے لیں. تو ہماری کوانٹٹی ڈیمانڈیڈ کین بی لائک 5 یونٹس اونلی. اب سپوز فار ون ریزن اور دی ادرس there is a cut in price, maybe sale لگ گئی, کچھ ہو گیا, there is certain discount offer for the same product. اب پرائس جو ہے آپ کی 10 یونٹ سے 10 روپے سے کم ہو کے 8 روپے ہو گئی ہے, تو you will see کہ وہی آپ کی پروڈکٹ جو آپ پہلے 5 یونٹ لیتے تھے مے بی آپ کہیں گے کہ لیٹ می بائی 7 یونٹس, کیونکہ آپ کی اب وہی پرچیزنگ پاور بڑھ گئی ہے اور آپ زیادہ کوانٹٹی ڈیمانڈ کرنے کی سچویشن میں آ گئے ہیں, کیپیسٹی آپ کی بڑھ گئی ہے. اب اسی ریلیشن شپ کو ہم کیا کہتے ہیں, دیٹ از دی ڈیمانڈ کرو نیگیٹو ریلیشن شپ. وائس ورسا بھی یہ ٹرو ہے. اگر آپ کی پرائسز کم ہونے کی بجائے بڑھ جائیں تو آپ کیا کرتے ہیں, آپ اسی پروڈکٹ کی کوانٹٹی کو جو کہ پہلے 10 روپے کے اوپر آپ 5 یونٹ لیتے تھے, اب پرائس اگر 12 روپے ہو گئی ہے تو ہو سکتا ہے آپ کہیں کہ میں 4 یونٹس لوں کیونکہ میری بائنگ کیپیسٹی صرف اتنی ہے. دس ریلیشن شپ از نون ایز دی ڈیمانڈ کرو. اب ڈیمانڈ کے اوپر نان پرائس آئٹمس بھی افیکٹ کرتے ہیں. یہ نان پرائس آئٹم کیا ہے, ادر دین پرائس انکم ہے آپ کی, کنزیومر کے پریفرنسز اور ٹیسٹ ہے, پرائسز آف دی ریلیٹڈ گڈز ہیں, سبسٹیچیوٹ ہوتی ہیں کوئی پروڈکٹ اور کوئی پروڈکٹ کمپلیمنٹ ہوتی ہیں. لیٹس ٹیک دم ون بائی ون. اب انکم کی جہاں تک بات ہے تو جب ہماری انکم بڑھ جاتی ہے, سے پریویسلی آئی واز ڈرائنگ certain amount of X rupees from my job. Now there has been increase in my earnings. X plus 10% more. اب میرا بجٹ بڑھ گیا ہے, گڈس کی پرائسز کو کچھ نہیں ہوئی, جو کچھ میں خرید رہی تھی اس کی پرائسز they are the same. But now I'm in a position to buy more. اس لیے اولڈ پرائسز کے اوپر ہی میں اس پروڈکٹ کی زیادہ کوانٹٹی بائی کر سکتی ہوں. That is related to the income. Same thing is true اگر for one reason or the other income squeeze ہو جاتی ہے تو آپ کی quantity demanded بھی کم ہو جائے گی. دوسری طرف جب ہم آتے ہیں کنزیومر کی ٹیسٹ اور پریفرنسز کی بات ہے, وہی چیز ہے کہ جس چیز کا فیشن زیادہ ہے, زیادہ ان ہے, کنزیومر they will prefer more, اور اس کی پرائس جو ہے اگر سیم بھی رہے
تو بھی لوگ جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ خریدنا چاہیں گے. اگر چیز آؤٹ آف فیشن ہو گئی ہے, اٹس نو مور این, تو آپ پرائس وہی رہنے کے باوجود بھی اس کی کوانٹٹی کو کم پرچیز کریں گے. اب اگلا جو فیکٹر ہے وہ ہے آپ کی پرائسز آف دی ریلیٹڈ گڈ. اب یہ فیکٹر جو ہے اس میں دو طرح کی گڈس ہو سکتی ہیں. ایک ہے آپ کی سبسٹیچیوٹ گڈ اور دوسری ہے کمپلیمنٹری گڈ. سبسٹیچیوٹ گڈ یا سبسٹیچیوٹس یہ ہیں کہ آپ ایک پروڈکٹ کو دوسری پروڈکٹ کے ریپلیس کر کے سیم یوز کر سکتے ہیں. اس میں اگر ہم اگزامپل لینا چاہیں تو ہم کافی اور چائے کی اگزامپل لے سکتے ہیں. اس میں اگر ہم دیکھیں کہ نارمل حالات میں چائے کی کنزمپشن ہمارے 4 باکسز ہے پر منتھ, اور ہم کافی جو ہے ریلیٹیولی تھوڑا سا ایکسپینسو آئٹم ہے تو ہم 1 باٹل پر منتھ یوز کرتے ہیں. اب ہم دیکھ رہے ہیں ڈیمانڈ فار دی ٹی, چائے کی ڈیمانڈ. اب لیٹس اسیوم کہ چائے کی پرائس کو کوئی چینج نہیں آئی, اس کو کوئی فرق نہیں پڑا, لیکن کافی کی پرائسز جو ہیں وہ کم ہو گئی ہیں. دیئرفور ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہم کافی جو ہے اس کی پرائس کم ہو گئی ہے تو ہم ایک کی بجائے 2 باٹل کر دیں, اور چائے کی ڈیمانڈ جو ہے وہ کم کر دیں 4 باکسز سے 3 باکسز. Now this is the effect of change in the substitute product on the original product. اب یہاں پہ ہماری سبسٹیچیوٹ پروڈکٹ تھی کافی, اس کی پرائس کم ہوئی, ہم نے اس کی کوانٹٹی ڈیمانڈڈ 1 سے 2 کر دی, اور چائے کے اوپر بھی اس کا افیکٹ آ گیا کہ چائے کی پرائس کو کچھ نہیں ہونے کے باوجود ہم نے اس کی کوانٹٹی ڈیمانڈڈ کم کر دی ہے فرام 4 باکسز ٹو 3 باکسز. ریورس از آلسو ٹرو کہ اگر آپ کی کافی ایکسپینسو ہو جاتی ہے تو پھر آپ کیا کریں گے, چائے کی کنزمپشن کو بڑھا دیں گے. اسی طرح سے کمپلیمنٹری گڈس کا جو ہے ان کی پرائسز میں چینج آنے کی وجہ سے آپ کی اوریجنل پروڈکٹ کے کنزمپشن کوانٹٹی ڈیمانڈڈ میں چینج آ سکتی ہے. کمپلیمنٹری پروڈکٹ میں آپ ایگزامپل لے سکتے ہیں کہ آپ کی کافی اینڈ کافی کریمر اور کافی وائٹنر. اب اس میں اگر آپ کی کافی مہنگی ہو جاتی ہے جو کہ اوریجنل پروڈکٹ ہے تو اس کی کوانٹٹی میں جو چینج آئے گی دیٹ ول بی چینج ان کوانٹٹی ڈیمانڈڈ. لیکن اگر کافی کی پرائس کو کچھ نہیں ہوتا بلکہ اس کا جو کمپلیمنٹری پروڈکٹ ہے وچ از دی کریمرز پرائس, کافی کی کریمر اگر بہت مہنگا ہو جاتا ہے تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اوور آل کافی کی کنزمپشن کو آپ کم کر دیں اور کافی کی ڈیمانڈ بھی کوانٹٹی ڈیمانڈڈ بھی کم ہو جائے گی. وائس ورسا بھی ٹرو ہے کہ اگر آپ کی اوریجنل پروڈکٹ ہے کافی کریمر, اس کی پرائس میں کوئی چینج نہیں آتا, چینج آ رہا ہے آپ کی کافی کی پرائس میں. کافی اگر ایکسپینسو ہو گئی ہے, مہنگی ہو گئی ہے, تو آپ کیا کریں گے, کافی کی کنزمپشن کم تو کریں گے لیکن اس کے ساتھ ساتھ کریمر کی پرائس میں چینج نہ آنے کے باوجود بھی آپ اس کی کوانٹٹی ڈیمانڈڈ کم کر دیں گے. اسی چیز کو اگر ہم گرافیکلی شو کرنا چاہیں تو اس سلائیڈ پہ دیکھیں. سلائیڈ پہ ہم نے ایک اوریجنل ڈیمانڈ کرو بنایا ہے جس کے اوپر ہمارے پاس 2 کمبینیشن ہے. جب ہمارا پرائس لوور ہے P1 تو ہماری کوانٹٹی ڈیمانڈڈ Q1 ہے. جب ہماری پرائس تھوڑی بڑھ جاتی ہے P1 سے P2 تو کوانٹٹی ڈیمانڈڈ آپ کی Q0 ہے. دیٹ از دی اوریجنل ڈیمانڈ کرو, اور دیز آر دی 2 پرائس اینڈ کوانٹٹی کمبینیشنز. اب ہم کنسیڈر کر رہے ہیں انکریز ان انکم. انکم اگر ہماری بڑھ جاتی ہے تو ہم اسی پرائس لیول پہ بھی اپنی کوانٹٹی ڈیمانڈڈ بڑھا سکتے ہیں. اگر ہماری پرائس P1 رہتی ہے تو اسی پرائس پہ اولڈ انکم کے ساتھ ہم Q1 کوانٹٹی لے رہے ہیں, لیکن انکم بڑھنے کے ساتھ ہماری کوانٹٹی بڑھ جاتی ہے, Q2 ہو جاتی ہے, although ہماری پرائسز they have remained unchanged, P1 ہی رہی ہے. اسی طرح ہائر پرائس لیول کے اوپر P2 کے اوپر بھی ہمارے پاس یہی ہے کہ
प्रीवियस ओल्ड इनकम के साथ क्वांटिटी डिमांडेड Q0 है, जबकि इनकम बढ़ जाने की वजह से P2 प्राइसेस के ऊपर ही हमारी क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ के Q1 हो गई है। ये शिफ्ट आपकी ओल्ड डिमांड कर्व से नए ब्रोकन लाइन के डिमांड कर्व डी प्राइम पे इज ड्यू टू अ नॉन प्राइस साइड वेरिएबल एंड दैट वेरिएबल इज द इंक्रीज इन इनकम। अब लेट्स अज्यूम कि हमारी इनकम कम हो जाती है, तो इनकम कम होने से हमारा डिमांड कर्व एग्जैक्टली इसी तरह से लेफ्ट में शिफ्ट हो जाएगा। इंस्टेड ऑफ एन इंक्रीज टूवर्ड्स राइट, आपकी डिक्रीज जो है दैट विल बी शोन टूवर्ड्स लेफ्ट, और आपकी उन्हीं प्राइसेस के ऊपर क्वांटिटी डिमांडेड जो है वो शिफ्ट डाउन कर जाएगी। रिव्यू में हमने ये देखना है कि हमने अभी तक डिमांड के सिलसिले में क्या क्या कवर किया है। हमने देखा कि जब हमारी प्राइस चेंज होती है तो उसकी वजह से क्वांटिटी डिमांडेड भी चेंज होती है, और ये चेंज या रिलेशनशिप जो है दैट इज एन इनवर्स और नेगेटिव रिलेशनशिप, विच मीन्स कि प्राइस के बढ़ने से क्वांटिटी डिमांडेड कम होती है और प्राइस के कम होने से क्वांटिटी डिमांडेड ज्यादा हो जाती है। ये प्राइस क्वांटिटी डिमांडेड रिलेशनशिप इज शोन विद द हेल्प ऑफ वन सेम डिमांड कर्व, और वही जो है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे शिफ्ट करते रहते हैं विद द चेंज इन द प्राइसेस। जबकि दूसरी तरफ जब हम बात करते हैं चेंज इन डिमांड, तो इस वक्त हम चेंज इन डिमांड जो है वो इज नॉट ड्यू टू द प्राइस, रादर चेंज इन डिमांड इज ड्यू टू द अदर फैक्टर्स लाइक इनकम, preferences of the consumers and the prices of the related product, substitute या complementary। अब जो हमारी change in demand है that will be shown with the help of a shift in our demand curve। अगर आपकी इनकम बढ़ी है, डिमांड कर्व राइट को शिफ्ट होएगा, क्वांटिटी डिमांड इज ओल्ड प्राइसेस पे ही बढ़ जाएंगी, और अगर हमारी इनकम कम हो गई है तो ओल्ड प्राइसेस पे ही आपकी क्वांटिटी डिमांडेड कम हो जाएंगी और कर्व जो है वो लेफ्ट को शिफ्ट हो जाएगा। अब हम इन दोनों कॉन्सेप्ट्स डिमांड एंड सप्लाई को एक इंटरएक्शन की शक्ल में देखेंगे कि मार्केट में इनका क्या रोल है। पिछले लेक्चर्स में भी हम ये कहते रहे कि डिमांड एंड सप्लाई दे डिटरमिन द प्राइसेस इन द मार्केट। अब हमारे सामने इस स्लाइड पे देखिए, हमारे पास डिमांड कर्व है डाउनवर्ड स्लोप पे, इनवर्स रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड द क्वांटिटी डिमांडेड। ओके, सप्लाई कर्व है अपवर्ड स्लोपिंग, पॉजिटिव डायरेक्ट रिलेशनशिप बिटवीन प्राइसेस एंड क्वांटिटी सप्लाई। अब इस स्लाइड में हमने देखा है कि मार्केट में जब बायर्स आते हैं तो उनकी कोशिश होती है कि कम से कम प्राइस दें, जब सप्लायर्स आते हैं तो उनकी कोशिश होती है कि ज्यादा से ज्यादा प्राइस उनको मिले। डेफिनेटली आपकी डील कहाँ सेटल डाउन होती है? डील सेटल डाउन होती है जहां पे दोनों जो हैं वो सेटिस्फाई हो जाएं और एक प्राइस आ जाए। अब इस स्लाइड में जो इक्विलिब्रियम प्राइस है, इक्विलिब्रियम प्राइस है आपकी P0 और इक्विलिब्रियम क्वांटिटी है Q0। इसमें बायर्स भी सेटिस्फाइड है और कंज्यूमर भी सेटिस्फाइड है। अब व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इक्विलिब्रियम? इक्विलिब्रियम प्राइस is the one where your quantity demanded is exactly equal to quantity supply. There is no shortage, there is no surplus, and there is no pressure for change. Equilibrium की जो in true sense भी definition है, we define and we say equilibrium is a situation where everything is at rest. At rest mean everything has been settled down and there is no more tendency for change. अब इसमें tendency for change कहाँ से आनी है? Buyer से और supplier से। Buyer satisfy हो गए हैं उस प्राइस पे, supplier satisfied हो गए हैं उस प्राइस पे, therefore that is the equilibrium price. अब इसमें स्लाइड में देखिएगा,
اب ہم یہ اس سلائڈ میں ایک سچویشن دیکھیں گے جہاں پہ کوانٹٹی ڈیمانڈیڈ اور کوانٹٹی سپلائیڈ ایک دوسرے کے برابر نہیں ہے. اوریجنل سپلائی کرو آپ کا اپورڈ سلوپنگ, اوریجنل ڈیمانڈ کرو ڈاؤن ورڈ سلوپنگ, market clearing price is P naught and quantity equilibrium quantity is Q naught. This is the point where price is at rest. لیکن for one reason or the other کسی وجہ سے ہماری یہ equilibrium price prevail نہیں کرتی, بلکہ above equilibrium price ہے ہماری جو کہ P1 ہے. اس سلائڈ میں یہ P1 جو ہے P naught کے اوپر ہے. اب اس میں کیا صورتحال ہے؟ اگر آپ P1 سے ایک پیرالل لائن ڈرا کریں تو آپ کی کوانٹٹی ڈیمانڈیڈ کم ہے اور آپ کی کوانٹٹی سپلائیڈ زیادہ ہے. ریئل لائف میں کیا ہوتا ہے کہ جب بھی پرائسز ہائی ہوں گی تو سپلائرز دے ول بی ولنگ ٹو آفر مور فار سیل, اور بائر جو ہے کیونکہ پرائس زیادہ ہے تو ان کو ایکسپینسو لگ رہی ہوگی تو دے ول ناٹ بی ولنگ ٹو demand more. Therefore, what we have in this scenario is an excess supply, and that excess supply is basically the surplus. Producers definitely now would like to clear out this surplus. اب وہ اس surplus کو clear کس طرح کریں گے؟ Definitely market mechanism is the one. اب اس market mechanism میں کیا ہو رہا ہے؟ سینیریو یہ ہے کہ آپ کی جو پرائس ہے وہ مارکیٹ کلیئرنگ پرائس سے اوپر ہے. P1 is higher than P naught. Consumers are unwilling to buy at that higher price and producers are willing to sell. اس سرپلس کی سچویشن میں definitely there is competition among the sellers. کیوں؟ انہوں نے اس سرپلس کو کلیئر کرنا ہے. اس کا ایک ہی طریقہ ہے اور وہ یہ طریقہ یہ ہے کہ وہ اس وقت کلیئر کر سکتے ہیں جب وہ پرائسز کو تھوڑا سا نیچے لائیں. اب جو پروڈیوسر ہیں, جو سیلرز ہیں, ان کے درمیان میں ایک کمپٹیشن ہوگا. ان کا کمپٹیشن کیا ہوگا کہ ہر پروڈیوسر ول بی سیلنگ ٹو سیل آؤٹ his products or his items. Competition آئے گا, as is true or as we have discussed in the previous lectures as well, کہ competition جو ہے وہ ہمیشہ prices کو نیچے کی طرف لے کے آتا ہے. اب competition ہے among the suppliers, sellers. اب وہ competition جو ہے ہر بندہ will be willing to sell his or her produce. اس کے لیے ان کا آپس میں مقابلہ ہوگا. تو ان آرڈر ٹو اٹریکٹ دی کنزیومرز اور دی بائرز وہ کیا کریں گے؟ تھوڑی سی پرائسز کو نیچے لانے کی کوشش کریں. جب وہ پرائسز کو نیچے لانے کی کوشش کریں گے تو آٹومیٹکلی کیا ہوگا؟ پرائسز نیچے آ رہی ہیں تو کنزیومرز کی کوانٹٹی ڈیمانڈڈ جو ہے وہ بڑھ جائے گی. اب یہ والا میکنزم جو ہے وہ کب تک چلے گا؟ یہ سلسلہ، یہ میکنزم اس وقت تک چلتا رہے گا جب تک کہ کنزیومرز اور پروڈیوسر ایک پرٹیکولر پرائس پہ نہیں آ جاتے. آپ اس اگلے گراف میں دیکھیے گا. دس از دی ریویو. اوریجنل ڈیمانڈ کرو، اوریجنل سپلائی کرو، دیر از سرپلس. اوریجنل price is P2, quantity is Q3. Higher price आ गई P1, quantity demanded is Q1. Whereas at this higher price P1, हमारी quantity supplied is Q2. What we see here is कि quantity supplied is more than quantity demanded. So when we have a scenario in which quantity demanded is less than quantity supplied, or in other words, quantity supplied is more than quantity demanded, so we call this situation as a surplus. Excess supply ہے. اب اس سرپلس میں کیا ہوگا کہ آپ کی پروڈیوسرز جو ہیں ان میں کمپٹیشن ہوگا، اور ان کا کمپٹیشن ایرو جیسے سرپلس کے نیچے بلو ایرو
pointing towards the old market equilibrium price P2, ये प्राइसेस स्लोली एंड ग्रेजुअली नीचे की तरफ आएंगी। दूसरी तरफ से देखें आपकी क्वांटिटी डिमांडेड जो है वो बढ़ना शुरू हो जाएगी टुवर्ड्स इक्विलिब्रियम क्वांटिटी Q3। क्वांटिटी सप्लाइड की तरफ देखेंगे, प्राइसेस कम हो रही है तो क्वांटिटी सप्लाइड भी कम होगी एंड इट विल स्टार्ट मूविंग बैकवर्ड टू द इक्विलिब्रियम क्वांटिटी Q3। नाउ द सिनेरियो व्हिच इज डेवलपिंग इज कि आपकी प्राइस P1 हायर प्राइस जिसके ऊपर सरप्लस एग्जिस्ट करता है, जिसके ऊपर क्वांटिटी सप्लाइड इज मोर देन क्वांटिटी डिमांडेड, उसके ऊपर एक प्रेशर होगा टू कम बैक टुवर्ड्स द इक्विलिब्रियम प्राइस ऑफ P2। दूसरी तरफ क्वांटिटी डिमांडेड आपकी कम है और जब प्राइस कम होती है तो क्वांटिटी डिमांडेड ज्यादा होनी शुरू हो जाएगी। Q1 विल मूव टुवर्ड्स Q3। क्वांटिटी सप्लाइड वो ज्यादा है, दैट इज एट हायर प्राइस, दैट इज Q2। उसके ऊपर प्रेशर होगा क्योंकि प्रोड्यूसर्स दे आर लोअरिंग द प्राइस, देयरफॉर क्वांटिटी सप्लाइड भी कम हो जाएगी। तो Q2 जो है दैट विल मूव टुवर्ड्स द मार्केट इक्विलिब्रियम क्वांटिटी ऑफ Q3। तो फाइनली जो मार्केट सेटल डाउन करेगी दैट विल बी एट द ओल्ड इक्विलिब्रियम प्राइस एंड क्वांटिटी लेवल। ये एडजस्टमेंट कंटिन्यू करती रहेगी जब तक के ये सिनेरियो रिमूव नहीं हो जाता। अब इसी की दूसरी साइड को देखते हैं हम। इस दूसरे सिनेरियो में हम क्या देख रहे हैं कि प्रीवियसली तो हमने देखा कि क्वांटिटी सप्लाइड जो है वो ज्यादा थी क्योंकि प्राइस वाज सेट एट अ प्राइस हायर देन द इक्विलिब्रियम प्राइस। अब हम यहां देख रहे हैं कि नहीं, सिचुएशन इज रिवर्स। इसमें हमारी जो प्राइस सेट हुई है दैट इज सेट एट अ लेवल बिलो द मार्केट इक्विलिब्रियम प्राइस। अब इसमें क्या होगा, इसके लिए हम इस स्लाइड को देखते हैं। ओरिजिनल डिमांड कर्व आपका डाउनवर्ड स्लोपिंग, गिविंग अस द इनवर्स रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी डिमांडेड। ओरिजिनल सप्लाई कर्व हमारा अगेन अपवर्ड स्लोपिंग, गिविंग अस अ पॉजिटिव direct relationship between price and quantity supplied. Market clearing price or equilibrium price is P3 and equilibrium quantity is Q3. अब यहाँ पे for one reason or the other price has been set and let's assume price is below the equilibrium price which is P2. Equilibrium price हमारी P3 है। अब हम जो price consider कर रहे हैं that is P2। अब इस P2 के ऊपर अगर हम हॉरिजॉन्टली ट्रैवल करें तो आपके सप्लाई कर्व के ऊपर क्वांटिटी सप्लाइड इज एट Q1, दैट इज द क्वांटिटी सप्लाइड। क्वांटिटी डिमांडेड इज एट Q2। सो व्हाट वी सी हियर इज कि आपकी क्वांटिटी डिमांडेड इज मोर देन क्वांटिटी सप्लाइड। व्हाई इज दैट सो? ऐसा क्यों हो रहा है? नेचुरल फिनोमेना है, लॉ ऑफ डिमांड है, जिसमें क्या है कि जब भी प्राइसेस कम होंगी तो आपकी क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ जाएगी। लोअर प्राइसेस पे हमारी क्वांटिटी डिमांडेड ज्यादा है, जबकि लोअर प्राइस पे प्रोड्यूसर्स जो हैं दे विल नॉट बी विलिंग टू ऑफर मोर फॉर सेल, इसलिए हमारी क्वांटिटी सप्लाइड कम है। अब यहाँ पे हमारा शॉर्टेज है, शॉर्टेज इज इक्वल टू क्वांटिटी सप्लाइड एंड द डिफरेंस ऑफ क्वांटिटी सप्लाइड एंड quantity demanded. Quantity demanded is Q2, quantity supplied is Q1, so the shortage is the distance between Q1 and Q2. अब इस शॉर्टेज में क्या सिनेरियो डेवलप होगा? इस शॉर्टेज में होगा ये कि बायर्स दे आर विलिंग टू बाय मोर एंड मोर, क्योंकि उनको प्राइस बहुत अट्रैक्टिव लग रही है, प्राइस इज लो and they are willing to buy more and more products. लेकिन प्रोड्यूसर्स के पॉइंट ऑफ व्यू पे देखें तो क्योंकि प्राइस कम हो गई है, उनके मार्जिन्स और प्रॉफिट्स कम है, देयरफॉर वो चाहेंगे कि कम से कम ऑफर करें फॉर सेल। अब मार्केट ने क्लियर कहाँ होना है, वो वाला इक्विलिब्रियम पॉइंट आएगा जहां पे प्रोड्यूसर्स विच हु आर द सेलर्स एंड द कंज्यूमर्स हु आर द बायर्स वो कहीं कॉन्साइड करें। लोअर प्राइसेस में
آپ دیکھیے کہ ڈیمانڈ بہت زیادہ شوٹ کر جاتی ہے اور وہی یہاں پہ ایکسپیرئنس ہو رہا ہے. اب کیا ہوگا؟ دیر ول بی کمپٹیشن امنگ دی بائرس. سرپلس میں کمپٹیشن تھا سیلر کے درمیان کہ they were willing to sell more. اب شارٹیج کی صورت میں there is competition among the buyers اور buyers جو ہیں they are willing to buy more and more. اس لیے in pursuit of buying more quantities وہ یہ بھی چاہیں گے کہ تھوڑا سا پرائس زیادہ بھی دینی پڑ جائے تو ہم ان کو پرچیز کر لیں. اور اسی سینیریو میں کیا ہوگا؟ اگر ہم سلائیڈ کو دیکھیں دوبارہ تو ہماری جو کوانٹٹی ڈیمانڈڈ ہے وہ موو کرے گی، کم ہونا شروع ہو جائے گی. اب وہ موو کرے گی ایکولیبرم کوانٹٹی Q3 کی طرف. دوسری طرف جب ہماری کوانٹٹی سپلائڈ کی بات ہوتی ہے تو وہ بڑھنا شروع ہو جائے گی ایکولیبرم پرائس کی طرف Q3 کی طرف. اوور آل ٹینڈنسی کیا ہوگی کہ جو ہمارا ہائر پرائس ہے P3 اس کی طرف پرائس موو کرے گا اور کوانٹٹی سپلائڈ Q1 جو ہے وہ موو کرے گی Q3 کی طرف اور ہماری جو کوانٹٹی ڈیمانڈڈ ہے Q2 کی طرف وہ موو کرے گی Q3 میں اور ہماری مارکیٹ اس وقت کلیئر ہو. مارکیٹ کلیئرنگ کی طرف اب ہم موو کر چکے ہیں تو جو سیٹل ڈاؤن ہو رہا ہے آپ کا پوائنٹ دیٹ اگین از دی ایکولیبریم پوائنٹ. جیسے پہلے ہم نے ڈیفائن کیا کہ ایکولیبریم پوائنٹ از دی پوائنٹ ویئر ایوری تھنگ از ایٹ ریسٹ. Therefore, اب ہماری P3 and Q3 is the market equilibrium price and quantities and therefore there is no more tendency to change. اس میں نہ ہی کوئی پروڈیوسر کی طرف سے پریشر ہے they are well set. نہ ہی کنزیومرز کی طرف سے کوئی پریشر ہے they are also well satisfied. تو یہ ہمارا مارکیٹ کلیئرنگ کا میکانزم ہے تھرو دی پروسیس آف ڈیمانڈ اینڈ سپلائی. ٹیمپریریلی یہ ہو سکتا ہے کہ ہماری مارکیٹ پرائس جو ہے وہ ابو یا بلو دی ایکولیبریم پرائس آ جائے. جب ہماری پرائس سیٹ ہوتی ہے ابو دی مارکیٹ پرائس تو ہمارے پاس کیا آتا ہے؟ اس وقت ہمارے پاس سرپلس آ جاتا ہے. لیکن پروڈیوسرز کا کمپٹیشن آپس میں اس پرائس کو نیچے لے آتا ہے. دوسری طرف جب پرائس جو ہے وہ ایکولیبریم پرائس سے نیچے سیٹ ہوتی ہے تو اس وقت ہمارے پاس ایک شارٹیج ہو جاتی ہے کیونکہ کنزیومرز دے آر ولنگ ٹو بائی مور اینڈ مور. اور اس شارٹیج کو ہم کس طرح کلیئر کرتے ہیں کہ اگین دیر ول بی کمپٹیشن امنگ دی بائرز کنزیومرز اینڈ دے ول بی ولنگ ٹو پرچیز مور. اور فائنلی ہماری مارکیٹ جو ہے وہ سیٹل ڈاؤن کرتی ہے ایٹ دی مارکیٹ کلیئرنگ اور دی ایکولیبریم پرائس اینڈ دی ریلیٹڈ ایکولیبریم کوانٹٹی. اب ہم ریویو کرتے ہیں کہ ہمارا مارکیٹ میکانزم جو ہے وہ اب تک ہم نے کیا کیا ہے. ہم نے کہا کہ ہماری مارکیٹ جو ہے وہ ایکولیبریم پرائس پہ ہمیشہ سیٹل ڈاؤن ہوتی ہے. جب مارکیٹ کی پرائس اگر زیادہ ہو جائے تو دیر ول بی کمپٹیشن امنگ دی پروڈیوسرز اینڈ آپ کی جو کوانٹٹی ڈیمانڈڈ اینڈ کوانٹٹی سپلائڈ ہے وہ سیٹل ڈاؤن کر جائے گی ایکولیبریم پرائس کے اوپر. دوسری طرف جب ہماری مارکیٹ کی پرائس جو ہے وہ بلو ہوتی ہے تو اگین کمپٹیشن بائر کا سیٹل ڈاؤن کر دے گا. اب اوور آل سمری کیا ہے؟ ٹو بگن وتھ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی دے انٹریکٹ ٹو ڈیٹرمن دی مارکیٹ کلیئرنگ پرائس. If the market is not in equilibrium, either there is a surplus or there is a shortage. دونوں ہی صورتوں میں ہمارے پاس مارکیٹ کی کمپٹیٹو فورسز ہیں اور وہ فورسز کیا ہے؟ بائرز اینڈ سیلرز کی which are reflected through demand and supply curve. اور وہ جو ڈیمانڈ اینڈ سپلائی سیٹلمنٹ ایڈجسٹمنٹ میکانزم جو ہے آٹومیٹکلی اس کو واپس لے آئے گا مارکیٹ کلیئرنگ کوانٹٹی اینڈ پرائس میں جو کہ ایکولیبریم کوانٹٹی اینڈ پرائسز ہوتی ہیں. اس سارے کچھ سے یہ ساری جو پریشرز ہیں یہ سارے ہمارے ڈیمانڈ کرو اور سپلائی کرو کے میکانزمز جو ہیں اس سے جب ہم پرائس اور کوانٹٹی ڈٹرمن کرتے ہیں تو دیٹ بیسیکلی از دی ایفیشینٹ مارکیٹ میکانزم جس کے اوپر both the parties, producers as well as consumers, they are satisfied. Or in other words, buyers and the sellers, they are
satisfied and there is no more tendency for change. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے آج کے پورے لیکچر میں کیا کیا ٹاپکس کور کیے ہیں. آج ہم نے شروع کیا ریئل ورسز نامینل پرائسز سے. جب ہم نے شروع کیا تو ہم نے کہا کہ نامینل پرائسز آپ کی وہ پرائسز ہیں جس کے اوپر آپ اپنی ڈیلی پرائسز کو ایکسپریس کرتے ہیں. There is no relation to the previous prices and they are always expressed in terms of the nominal price. جبکہ ہماری ریئل پرائسز جو ہیں ان کو ہم کانسٹنٹ ڈالر پرائسز بھی کہہ دیتے ہیں اور ریلیٹو بھی کہہ دیتے ہیں, ریلیٹو ٹو سم ایگریگیٹ, اور وہ جو ایگریگیٹ ہوتا ہے نارملی دیٹ از ٹیکن ایز دی کنزیومر پرائس انڈیکس. پھر ہم اس سے آگے گئے تو وی اسٹارٹیڈ ٹاکنگ اباؤٹ دی بیسک کانسیپٹ آف ڈیمانڈ اینڈ سپلائی. وہاں میں ہم نے یہ دیکھا کہ ڈیمانڈ کرو از اے ڈاؤنورڈ negative relationship between price and the quantity demanded, and it reflects کہ buyers کی willingness to purchase a product at a certain given price level. Supply upward sloping curve which reflects price and quantity supplied combination. Positively related upward sloping curve جو کہ ریفلیکٹ کرتا ہے buyers کی انٹینشن کہ اگر prices انکریز کریں گی تو quantity supplied بھی بڑھ جائے گی. ان دونوں کے انٹریکشن کے ساتھ ہم نے فائنلی جو بات کی وہ بات کی مارکیٹ میکانزم کی. مارکیٹ میکانزم کے اندر ہم نے یہ دیکھا کہ یہ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ یہ دونوں فورسز انٹریکٹ کرتی ہیں تو ہماری مارکیٹ کلیئرنگ پرائس یا جس کو ہم ایکولیبریم پرائس کہتے ہیں وہ ڈٹرمن ہوتی ہے, اور ادھر آپٹیمم کوانٹٹی یا کہ مارکیٹ کلیئرنگ کوانٹٹی بھی ڈٹرمن ہوتی ہے. ٹیمپریرلی ٹینڈنسی ہو سکتی ہے کہ پرائس کین گو ابو دی مارکیٹ پرائس, مارکیٹ کلیئرنگ پرائس, جس کی وجہ سے سرپلس پیدا ہوگا, لیکن پروڈیوسر کا کمپٹیشن آپس میں اس سرپلس کو نیچے کی طرف لے آئے گا. ٹیمپریرلی ایک اور سینیریو بھی ہو سکتا ہے کہ جب مارکیٹ پرائس از بلو دی کلیئرنگ پرائس تو دین کمپٹیشن امنگ دی بائرز ول برنگ اٹ اپ ٹوورڈز دی مارکیٹ کلیئرنگ پرائس. یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے اگلے لیکچر میں کون سے ٹاپکس کور کرنے ہیں. اگلے لیکچر میں ہم دیکھیں گے چینجز ان دا مارکیٹ ایکولیبریم. ایکولیبریم ہم نے ابھی ڈیفائن کیا, ان کی چینجز ہم جو ہیں کس وجہ سے آتی ہیں اور کیسے آتی ہیں اور اس کا کیا امپیکٹ ہوتا ہے وہ ہم اگلے لیکچر میں دیکھیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم الاسٹیسٹیز کیلکولیٹ کریں گے فار ڈیمانڈ اینڈ سپلائیز. الاسٹیسٹی کی ہی کنسپٹ میں ہم دیکھیں گے کہ شارٹ رن الاسٹیسٹیز ورسز لانگ رن الاسٹیسٹیز. I conclude my lecture 3 here and thank you and hope to see you in the next lecture. Allah Hafiz.